बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कबल इसके कि मैं आपसे बात करूं, आपने मेरा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए करम इसे सब्सक्राइब कर लें, इसे लाइक करें और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। आज मैं आपके साथ हुकूमत की तरफ से मुख्तलिफ इश्यूज़ पर की जाने वाली इंक्वायरीज पर बात करूँगा। पहले तो बात यह कि उन्होंने कहा कि हमने आटा और चीनी पे गंदम के जो बहरान पैदा हुआ उस पर उन्होंने FIA के जरिए इंक्वायरी कराई। फिर उसके बाद उस पर एक कमीशन कायम कर दिया गया। फिर उसके बाद अभी एक तवानाई के मामले में एक कमेटी बनाई गई, उसने एक रिपोर्ट कायम पेश की जिसमें कुछ 4000 अरब रुपये से ऊपर उन्होंने कहा कि ये मुनाफा लोग कमा के चले गए हैं। एक उस पर इंक्वायरी हो रही है, अब उस पर भी इंक्वायरी कमीशन कायम किया जा रहा है। इसी तरह वज़ीर आज़म दीगर और अमूर पर भी इंक्वायरीज कराना चाहते हैं। देखिए, इंक्वायरी तो उन्होंने आटे चीनी पर की है। अब उसमें अगर लोग जो इस पेशे से इस चीनी के और आटे के कारोबार से मुंसलिक हैं, वो जानते हैं कि इस इंक्वायरी का नतीजा भी बिलाखिर कुछ नहीं होगा। मासवाए इसके सियासी फ़वायद हासिल करना चाहते हैं, या ये कि जिसको दबाना चाहते हैं मुमकिन इस इंक्वायरी के जरिए उसको दबाने की कोशिश करेंगे। अभी इसमें कुछ सब्सिडी जो दी गई है उसमें आता है जिक्र साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खान अब्बासी का भी और खुर्रम दस्तगीर साहब का भी। उन्होंने तो कह दिया है कि हम इस इंक्वायरी में शामिल होंगे, हम जवाब देंगे। एक बात यह है कि ये सब्सिडी जिन लोगों ने ली है, क्या उन्होंने कानून से हट कर ली है? अगर ये कानून में गुंजाइश मौजूद रही है, इसका मतलब ये है कि ये सब्सिडी जो ली जाती रही है, ये या तो एक बात तय हो जाए कि सब्सिडी देना ही जायज़ नहीं है। अगर सब्सिडी देना जायज़ नहीं है तो फिर सबकी गिरफ्त होगी। अगर ये नहीं है तो कानून और कायदे के मुताबिक हुआ है तो फिर कुछ नहीं हो सकता। कि ये सब्सिडी तो जनाब वज़ीर आज़म ने भी दी है, जनाब वज़ीर आज़म के कैबिनेट ने मंजूर उसकी तोसीक की है, ये इक़्तिसादी राब्ता कमेटी ने भी किया है, पिछली हुकूमतों ने भी किया है। इसलिए ये एक इशू है जहांगीर तरीन का और वज़ीर आज़म इमरान खान की नाराज़गी का। मुमकिन है वज़ीर आज़म उसी दोस्त को जो उनको जिसने उन्हें अपने तमाम वसाइल इस्तेमाल करके इक़्तिदार की मनसब पर बैठाया है, अब उसको फिक्स अप करना चाहते हों। और मुमकिन ये है कि वो उस पर फिक्स अप ना करें और फिक्स अप करने के करीब ले जाकर उसे माफ़ कर दें और ये एक नया उन पर एहसान चढ़ा दें। लेकिन अभी तक ये समझ नहीं लोगों को आ रहा कि आया इमरान खान और जहांगीर तरीन के दरमियान लड़ाई में किस हद तक संजीदगी पाई जाती है। मुमकिन है किसी मरहले पर दोनों के दरमियान फिर सुलह हो जाए। इसी तरह अब ये नई बात जो किया गया है कि ये IPPs को, असल में मसला ये नहीं है कि पिछले 13 साल के दौरान IPPs ने कितना मुनाफा कमा लिया है। मसला ये है कि अब जो IPPs हमें देते हैं, क्या नाम है, जो बिजली पैदा करके, इसमें वो चाहते हैं कि रेट कम करें। वो रेट कम करने के तैयार नहीं है। अब उसके तहकीकात के शिकंजे में उनको लाकर उनसे रेट कम करना चाहते हैं। लेकिन बड़े जिम्मेदार लोगों का कहना है, जो लोग इस प्रोफेशन में तहकीकात करते रहते हैं इस मौजू पर, जिनका पावर सेक्टर के साथ लिंक है, या जो लोग हमारे जर्नलिस्ट पावर सेक्टर की रिपोर्टिंग करते हैं, उनका ये कहना है कि इसका कोई ख़ास नतीजा नहीं निकलेगा। बहरहाल ये है, कहा जाएगा कि देखें कप्तान जो है वो इस वक्त जनाब IPPs की भी इंक्वायरी कर रहे हैं, फलां की भी इंक्वायरी कर रहे हैं, फलां की भी इंक्वायरी कर रहे हैं। इसमें जो लोग देखें, ये बहुत सी चीज़ें, कुछ IPPs जो ऐसी हैं जो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के ज़माने में थी, उसके बाद भी IPPs आई, और ये सारे के सारे जो आप देखेंगे, ये आप बिजली का बहरान ख़त्म हुआ है, इसमें चीन की भी कंपनियां आई हैं, इसमें पाकिस्तान ने अपनी कंपनियां भी बनाई हैं। लेकिन ये जो बिजली का बहरान ख़त्म हुआ है उसमें IPPs का बड़ा रोल है। लेकिन बात यह है कि ये प्रॉब्लम इनको ये है, इस बात का है कि ये उनसे रेट कम कराना चाहते हैं। रेट तो इस तरह दबाव करके शायद मुमकिन ना हो, लेकिन
ہو سکتا ہے کہ اگر کہیں نہ کہیں ان کی کوئی ان کی کوتاہیاں اور ان کی نالیکیاں اور ان کی سازشیں اور ان کی لوٹ مار کہیں نظر آئی تو ممکن ہے کہ ان کو دبا کر یہ ان سے اپنے مطالبات منوا لیں. لیکن الٹیمیٹلی یہ بات یہ ہے کہ جو انکوائریز کا جو کمیشن قائم کرنے کا جو اب سلسلہ شروع ہو گیا ہے، یہ اس کنزمپشن کے لیے تو ٹھیک ہے کہ سیاسی طور پر فائدہ اٹھایا جائے کہ کپتان از خود اس وقت چاہتا یہ ہے کہ جن لوگوں نے لوٹ مار کی ہے ان کی لوٹ مار کو بے نقاب کیا جائے اور ان سے وہ لوٹ مار کی رقم واپس لی جائے. کامیابی تو یہ ہے کمیشن یہ ثابت کر دے اور طے ہو جائے بات کہ جن لوگوں اداروں نے لوٹ مار کی ہے ان کی ساری تفصیلات سامنے آ جائیں، پھر ان سے وصول بھی کیا جائے. یہ اس میں آپ دیکھیں اس آئی پی پی میں تو اس میں وہ بھی آ رہے ہیں، داؤد صاحب بھی آ رہے ہیں اور اس میں آ رہے ہیں کیا نام ہے ان کا جہانگیر ترین صاحب بھی آ رہے ہیں. یہ سب لوگ ان کی کمپنیاں آ رہی ہیں. لیکن جب یہ سارا کچھ سمجھ آ جائے گا کہ یہ اگر یہی لوگ کرتے رہے تو پھر ان لوگوں نے تو آپ کو بڑا پیسہ بھی دیا ہوا ہے نا جی. ان لوگوں نے تو آپ کو الیکشن مہم میں بڑے پیسے دیے ہوئے ہیں. اس کا مطلب یہ کہ آپ کے علم میں تھا کہ یہ لوگ یہ کام کرتے رہے ہیں. اگر انہوں نے کوئی ایسا کام کیا ہے جس سے یہ ثابت ہوتا تھا یہ گلٹی ہیں تو یہ قابل معافی نہیں ہے. لیکن آپ کو یہ ثابت کرنے میں بڑا مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک انکوائری کا جو کمیشن بنایا جا رہا ہے اس کے بجائے میں سمجھتا ہوں کہ یہ وہ تمام امور جن کے بارے میں آپ کو شک ہے اور یقین ہے کہ یہاں لوٹ مار ہوئی ہے ایک ملک میں، ایک ایسے ججوں پر کہ جن کی ذات پر کسی کو اعتراض نہیں ہے، آپ ان پر ایک کمیشن بنا دیں اور وہ کمیشن جو فیصلے کرے وہ کسی اور عدالت میں پھر چیلنج نہ ہو سکیں اور وہ ان فیصلوں پر عمل درآمد پھر کرائے. ادروائز آپ اس طرح کا کمیشن قائم کرتے رہیں گے، ان کمیشنز کا کوئی نتیجہ نہیں نکلے گا. آپ جہانگیر ترین، اب دیکھنا یہ ہے جہانگیر ترین سیاست کا کون سا کھیل کھیلتے ہیں. جہانگیر ترین کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ اس وقت بہت خاموشی سے کیلکولیٹڈ پالیٹکس کر رہے ہیں. اب ان کے بارے میں تو علیم خان نے بھی کوئی تھوڑی بہت منہ کھولا ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جہانگیر ترین بھی ایک کیلکولیٹڈ پالیٹیشین ہے اور وہ کوئی نہ کوئی اپنا کھیل تیار کر رہے ہیں اور اس کھیل کے چیزیں جو سامنے آنا شروع ہو جائیں گی، جب یہ چیزیں سامنے آنا شروع ہو جائیں گی تو پھر پتہ لگے گا کہ وزیر اعظم عمران خان اور ان کے درمیان کیسے میچ پڑتا ہے. آپ دیکھنا اس میں یہ بھی ہے کہ میاں شہباز شریف اس میچ میں کیا رول ادا کرتے ہیں. اب یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ گجرات کے چودھری برادران بھی کیا اپنا کردار ادا کرتے ہیں. اس وقت چودھری پرویز الہی خاموش تو بیٹھے ہیں لیکن وہ ایک جان دیدہ سیاستدان ہے. بالآخر آپ دیکھیں گے کہ وہ بھی کوئی اپنا کھیل کھیلیں گے اور بالآخر آٹے چینی اور توانائی اور وہ جو بحران ہے اس کا تو کیا نام ہے اس کا بجلی کے بحران کے بارے میں جو تحقیقات ہے کیا نتیجہ نکلتا ہے. NLG کے بارے میں تو کر لی انہوں نے تحقیقات، ابھی تک تو کیس بھی تیار نہیں کر سکے اس سابق وزیر اعظم شاہد حقان عباسی کے علاوہ. بار بار اس بارے میں کہنے کے لیے تیار ہیں کہ میں خود اس کیس کو لڑوں گا. ابھی اس کی عدالت نے تو ضمانت دے لی ہے لیکن حکومت ابھی تک انہیں ان کے خلاف مکمل چارج شیٹ بھی پیش کرنے میں ناکام رہی ہے. شکریہ.